बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्लाह की ज़ात का लाख लाख शुक्र है। यकीन कर बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि जब जिस मौक़िफ़ के ऊपर डटा होता है और वो सच साबित हो जाए तो आदमी यकीन कर अल्लाह का जितना भी शुक्र अदा करे उतना कम है। अल्हम्दुलिल्लाह के शुरू दिन से पहले दिन से मेरा ये मौक़िफ़ था कि इमरान खान न करप्शन के ख़िलाफ़ है, ना इमरान खान करप्ट लोगों के ख़िलाफ़ है, ना वो शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़ है, ना उसको इस्लाम की फ़िक्र है, ना उसको पाकिस्तान की फ़िक्र है। उसको सिर्फ़ और फ़िक्र है तो अपनी कुर्सी की फ़िक्र है कि किसी तरीके से मुझे कुर्सी मिल जाए, पाकिस्तान बर्बाद होता है हो जाए, तबाह होता है हो जाए, मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बस मेरे पास मेरे नीचे कुर्सी होनी चाहिए, मेरे साथ मैं वज़ारत उज़्मा के ऊपर होना चाहूँ, बस ये इमरान खान का मकसद है। आज इमरान खान ने साबित कर दिया है। मैं उन लोगों से मुखातिब हूं कि जो लोग कहते हैं कि इमरान खान को कुर्सी का शौक नहीं है, और वो लोग जो कहते हैं कि इमरान खान करप्ट लोगों के खिलाफ है, इमरान खान करप्शन खत्म करना चाहता है, इमरान खान उम्मत मुसलमान का लीडर है, उसके अंदर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इश्क कूट कूट के भरा हुआ है। मैं उन लोगों से मुखातिब हूं कि मेरी वीडियो सुनने से पहले अपने मुंह के ऊपर कपड़ा रख दो, अगर थोड़ी सी भी शर्म आप लोगों को आती है। लेकिन जिनमें शर्म नहीं होती ना वो नहीं करते। तो सुनो आज इमरान खान ने क्या कहा है। एक एक लफ्ज अल्हम्दुलिल्लाह हमारा साबित हुआ है, एक एक लफ्ज साबित हुआ है। तहरीक लबैक जो मौक़िफ़ रखती है, जो भी इमरान खान के खासकर तहरीक लबैक वाले, नून लीग वाले, पीपल पार्टी वाले, हमारा इनसे कोई लेना देना नहीं है, ये सब एक ही है। आज इमरान खान साहब ने क्या कहा है वो वीडियो सुनो, फिर आगे बात करते हैं। और मैं पूरी कोशिश करता रहा, मैंने पूरी कोशिश की कि इनके पूरे केसेस मैच्योर थे। नैब के अंदर से हमें कहते थे केसेस मैच्योर है, लेकिन पीछे से हमें इजाजत नहीं है। अब पीछे से इजाजत कौन नहीं दे रहा था? जनरल बाजवा साहब। जनरल बाजवा पीछे बैठे हुए थे, वो फैसला करते थे कि कौन सी नैब ने किसके ऊपर कब कितना दबाना है, फिर कब छोड़ देना है, कब अंदर उसको डालना है। शहबाज शरीफ का ओपन एंड शट केसेस थे, उसका केस ही नहीं लगता था। हम बिल्कुल बेबस थे, प्राइम मिनिस्टर बेबस बैठा था। सबसे पहले नाज़रीन मेरी गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को लाजमी प्रेस करें। नाज़रीन इन दो शख्स की फ्रेंडशिप ने जितना पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया, इस्लाम को खासकर नुकसान पहुंचाया, गुस्ताखों को इन लोगों ने सपोर्ट किया, पाकिस्तान की तारीख में नहीं किया है। और आज अल्लाह की करनी देखो कि ये दोनों एक दूसरे के कपड़े उतारने पे लगे हुए हैं, एक दूसरे को बेइज्जत कर रहे हैं। इससे बड़ा कोई इंतकाम अल्लाह की तरफ से हो सकता है? सुनो नाजरीन, इमरान खान ने क्या कहा है कि मैं करप्ट लोगों के खिलाफ था, मैं इनके ऊपर केस बना रहा था, नैब मेरे कंट्रोल में नहीं थी, पीछे बाजवा कंट्रोल कर रहा था, वजीर आजम बेबस था, यानी मैं बेबस था, जितने फैसले थे वो बाजवा कर रहे थे। मेरे पीटीआई के दोस्तों खुदारा सुनो ये बात गौर से, जितने भी फैसले इमरान खान के दौर में हुए, जिन फैसलों ने इमरान खान को नुकसान पहुंचाया, इखलाकी तौर पे, सियासी तौर पे जो नुकसान पहुंचाया, हम फॉर एग्जाम्पल एक मिनट के लिए तस्लीम कर लेते हैं कि वो पूरे फैसले बाजवा के थे, उसमें इमरान खान का कोई किरदार नहीं था, टोटल फैसले बाजवा के थे। तो मेरा आपसे एक सवाल है, सबसे पहले नवाज शरीफ को छोड़ा गया, पाकिस्तान का सबसे बड़ा करप्ट इंसान, इमरान खान की सियासी बुनियाद नवाज शरीफ के ऊपर खड़ी है, उसको छोड़ा गया। बाजवा का फैसला था, आप लोगों को बकौल, इमरान खान के बकौल। लेकिन इमरान खान को उस टाइम शर्म क्यों नहीं आई? उस टाइम इमरान खान को पाकिस्तान की फिक्र नहीं थी? क्यों नहीं बाजवा के खिलाफ आवाज उठाया कि मैं इस चोर डाकू को नहीं? वज़ीर आज़म तो ये थे ना, पहले तो ये कहते थे कि अगर बाजवा आपसे चीफ आर्मी चीफ आपसे इस्तीफा मांगे तो आप क्या करेंगे? तो गुस्से में आ गया था, ये कहता है कि वो कौन है मुझे इस्तीफा मांगने वाला, मैं उससे इस्तीफा मांगूंगा। कौमी यूथ को जो बेवकूफ बना रहा था ना, अब हुकूमत में आया तो कहता है कि मैं क्या कर सकता हूं। तो उस टाइम ये बाजवा के खिलाफ क्यों नहीं हुआ? जब आसिया मौलाना को रिहा किया गया उस टाइम ये बाजवा के खिलाफ क्यों नहीं हुआ? जब इंडिया का बॉर्डर खोला जा रहा था क्यों नहीं खिलाफ हुआ इंडिया के? जब कश्मीर इंडिया के हवाले किया जा रहा था उस टाइम क्यों नहीं यह बाजवा के खिलाफ हुआ? जब पायलट को छोड़ा जा रहा था तो उस टाइम ये बाजवा के खिलाफ क्यों नहीं हुआ? ये कब बाजवा के खिलाफ हुआ? जब इसकी कुर्सी छीनी गई, जब तहरीके अदम एतमाद पेश हुई, जब इसकी कुर्सी छीनी गई तो इसको पाकिस्तानी कौम याद आ गई, इसको करप्शन याद आ गई, इसको गैरत याद आ गई, इसको पाकिस्तान का लूटा हुआ पैसा याद आ गया। उस टाइम इसको करप्ट लोग याद आ गए, लेकिन पहले इसको याद नहीं था।
اگر 100 سال بھی باجوہ جو کچھ کرتا رہتا لیکن عمران خان کے پاس کرسی موجود ہوتی تو عمران خان کو کوئی بھی تکلیف نہیں تھی، عمران خان کو کوئی بھی پریشانی نہیں تھی، بلکہ یہ ہر پروگرام میں ایز وزیر اعظم کہتا کہ ہمارا باجوہ بہت اچھا ہے، یہ پولیٹیکل ذہن رکھنے والا ہے، یہ بہت اچھا ہے، ہماری فوج ہمارے بارڈروں پہ لڑ رہی ہے، اگر یعنی کہ جتنی بھی یہ تعریفیں کرتا رہا، باجوہ غلط فیصلے سے کرواتا رہا اور یہ تعریفیں کرتا رہا۔ اور آج قومی یوتھ کیا کہتی ہے کہ بھئی عمران خان کرپٹ لوگوں کے خلاف ہے۔ عمران خان، میں نے ایک بار کہا ہے، جو بھی مجھے پی ٹی آئی کا دوست سن رہا ہے اپنے ایمان سے بتانا، آپ لوگ سمجھتے ہو نا عمران خان کی بنیاد کرپشن کے خلاف تھی کہ میں کرپٹ لوگوں کو نہیں چھوڑوں گا، ہے کوئی ایک ثبوت آپ لوگوں کے پاس کہ 4.25 سالہ دور میں 37 بل پیش کیے گئے عمران خان کی حکومت میں؟ کوئی آئی ایم ایف کے تھے، کوئی FATF کے تھے، کوئی یورپی یونین کے، جتنے بھی تھے سب پاس ہوئے۔ عمران خان نے تسلیم کیا ہے کہ ہم کو بل پاس کرانے کے لیے ایجنسیوں کے پاس جانا پڑتا ہے، یہ عمران خان نے خود تسلیم کیا ہے۔ کوئی ایک بل عمران خان کی حکومت میں پیش ہوا کہ جو لوگ کرپشن میں پکڑے جائیں گے ان کو سزائے موت ہوگی یا ان کی پوری جائیداد ضبط ہو جائے گی؟ میں پاس کی نہیں بات کر رہا ہوں کہ عمران خان نے پاس کرائے ہیں یا نہیں کرائے، چاہے اس کی سینٹ میں اقلیت تھی، پارلیمنٹ میں اس کی اکثریت تھی، اس کے باوجود بھی کوئی ایک بل پیش کیا گیا کرپشن کے خلاف؟ اس نے پی ٹی آئی عمران خان نے ایک بل بھی پیش نہیں کیا، تو پھر کیسے آپ کہہ سکتے ہو کہ عمران خان کرپشن کے خلاف ہے؟ جہانگیر ترین جب نکالا گیا، کامران خان کو اس نے انٹرویو دیا، کل عمران خان کیا کہہ رہے تھے کہ بھئی 4.25 سال میں ہمارے تو خلاف کوئی کرپشن کا ثبوت بھی نہیں تھا۔ کامران خان کو انٹرویو دیتے ہوئے عمران خان نے کیا کہا تھا کہ جہانگیر ترین کا مجھے بہت زیادہ دکھ ہے، جب اس کا نام سامنے ہوا تو مجھے بہت تکلیف ہوئی، لیکن میں کیا کرتا، میرا بیانیہ جھوٹا ہوتا، میں نے کہا کہ میں کرپٹ لوگوں کو نہیں چھوڑوں گا، اور آج کہتا ہے کہ ہمارے کسی آدمی نے کرپشن نہیں کی ہے۔ یقین مانے ناظرین کہ صرف ڈرامہ ہو رہا ہے، کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے۔ کسی کو پاکستان کی فکر نہیں ہے، نہ نون لیگ کو پاکستان کی فکر ہے، نہ پی ٹی آئی کو پاکستان کی فکر ہے، نہ پیپل پارٹی کو پاکستان کی فکر ہے۔ میں حلفیہ کہتا ہوں کہ یہ صرف انا کی جنگ لڑ رہے ہیں، ان کو اقتدار چاہیے، ان کو کرسی چاہیے، اپنی کرسی کے لیے یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن پاکستانی عوام کا نہیں سوچ سکتے۔ اور آج اللہ کی کرنی دیکھو کہ یہ دونوں ایک دوسرے کے کپڑے اتار رہے ہیں۔ باجوہ نے جو عمران خان کے ساتھ مل کے جو اسلام کو نقصان پہنچایا، دونوں نے مل کے انہوں نے، اور علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح کہا تھا کہ یا اللہ ان کو کلا کلا کر کے ذلیل کرنا، اس سے بڑی ذلالت کیا ہے؟ جو کل کے دوست تھے آج پوری دنیا میں ایک دوسرے کا کپڑے اتار رہے ہیں۔ اتنی کوئی بشرمی ہو سکتی ہے کسی کی طرف سے؟ تو ناظرین، یہ ہے امت مسلمہ کا لیڈر، یہ ہے جو میں کہتا ہے کہ میں کرپشن کو ختم کروں گا، کرپٹ لوگوں کو پکڑوں گا، اور یہ خود تسلیم کر رہا ہے کہ کرپشن کے باجوہ چھوڑتا رہا اور میں دیکھتا رہا، ملک کا وزیر اعظم دیکھتا رہا، باجوہ چھوڑتا رہا، آواز اٹھاتا تو کرسی چھن جاتی، لیکن اس نے کہا ہے کہ کرسی نہیں چھننی چاہیے، جتنے بھی چور جاتے ہیں چلے جائیں، ان کے کیس ختم ہوتے ہیں چلے جائیں، میری کرسی نہیں جانی چاہیے۔ اور جب اس کی کرسی گئی تو اس کو غیرت بھی یاد آ گئی اور اس کو حقیقی آزادی بھی یاد آ گئی، جو اس میں یہ بری طرح ناکام ہوا، اور آگے انشاءاللہ یہ سب ذلیل ہوئیں گے، انشاءاللہ اس سے زیادہ ان کی قسمت میں ضلالت ہوگی انشاءاللہ۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔